अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हम लोग आपसे फिर अपनी जो है डे 3 होगा हमारा, हाँ डे 1 और डे 2 तो हो गए। अच्छा, तो सबसे पहले तो जो मैंने ग्रुप पे कुछ चीज़ें भेजी है ना सेशन के लिए, टिप्स जो है वो थोड़े से रीड आउट कर देती हूँ। तो आज के तमाम सेशंस में दूसरे भी पार्टिसिपेंट से कहूँगी कि वो रीड कर ले ताकि उनको ना फॉलो किया जाए, वरना फिर मुश्किल हो जाएगी। ठीक है, तो मैं इसको ओपन करती हूँ। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे मैंने भेजा है, जो मेन ग्रुप है। अच्छा, देखें, इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि जब भी हम सेशन की शुरुआत करेंगे ना, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमने पिछले सेशन में जो भी न्यू कॉन्सेप्ट्स लर्न किए हैं उनको जो है हम रिवाइज करेंगे। ठीक है, और एक मुझे अच्छी टिप लगती है रिवीजन की कि जब हम रिवाइज कर रहे हो तो कॉन्सेप्ट्स चलिए डिस्कस भी हो रहा है, रिकैप हो रहा है, लेकिन साथ साथ बीच में पार्टिसिपेंट्स से भी ना पूछते रहे, सवाल जवाब करते रहे। ठीक है, तो उससे भी पार्टिसिपेंट्स भी अलर्ट मोड में आ जाते हैं और अच्छा एक रिकैप हो जाता है। और अगर किसी को उसमें कंफ्यूजन होती है या कोई सवाल का जवाब नहीं आ रहा होता, तब भी समझ आ जाता है कि नहीं अभी सब पार्टिसिपेंट को क्लियर नहीं है, तो वो सब क्लियर किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो रिकैप से स्टार्ट करें, लाजमी हर सेशन को बिल्कुल आगे ना बढ़ जाए स्टार्टिंग में ही। सेकेंड पॉइंट ये कि जो पूरे सेशन के दौरान एक दूसरे से खूब सारे सवालात करते रहे। एक तो इनिशियली जब रिकैप हो रहा होगा तब भी सवालात करें एक दूसरे से, और सेशन के दौरान भी ना जब आगे आगे एकदम से ना बढ़ते चले जाएं, बीच बीच में क्वेश्चंस करते रहें पार्टिसिपेंट्स के साथ ना, तो सब के सब अलर्ट भी रहेंगे, सब पार्टिसिपेट भी करेंगे, चेक भी होता रहेगा कि सब हमारे साथ हैं कि नहीं। और वो क्वेश्चन आंसर मेथड से ना लर्निंग भी बड़ी अच्छी हो जाती है हमारी। अच्छा, तीसरा पॉइंट ये है कि सारे मेंबर्स को शामिल करना है। ठीक है, ताकि जो हम लोग रीडिंग कर रहे हैं या फिर किसी पैराग्राफ की एक्सप्लेनेशन, किसी कॉन्सेप्ट की एक्सप्लेनेशन हो रही है, या हम मशकें हल कर रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज है उसमें सारे के सारे पार्टिसिपेंट्स जो है पार्टिसिपेट करें। अगर सिर्फ एज ए लिसनर के तौर पे आएंगे ना तो यकीन करें फिर वो फायदा होगा नहीं। फिर एज ए लिसनर के तौर पे तो हमारे सेशन से बहुत बेहतर है जो इतने बड़े बड़े जो प्रोफेशनल टीचर्स हैं यूट्यूब पे, उनकी वीडियो देखी जाए ना। तो ये जो सेशन का मकसद ही है कि हम लोग खुद प्रैक्टिस करें। ठीक है, सिर्फ वीडियो वॉचिंग के लिए ना आए हम ना, उसके लिए तो ज़ाहिर है यूट्यूब पे भरमार है वीडियोस की। अच्छा, फिर और अगर लेकिन इन केस किसी का कोई इशू है, कोई नहीं पार्टिसिपेट कर सकता, तो वो सेशन से पहले ही ग्रुप पे बता दे या किसी को भी बता दे सेशन में कि वो ड्यू टू एनी रीजन वो उस दिन पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, लेकिन इसको हैबिट ना बनाए कि सिर्फ एज ए लिसनर के तौर पर आए ना। ठीक है, लेकिन कभी कभी अगर नहीं पार्टिसिपेट कर पा रहे तो कोई ऐसी बात नहीं है, अनम्यूट नहीं कर सकते, कोई भी इशू है तो कोई मसला नहीं। अच्छा, फिर चौथा पॉइंट ये है कि बहुत गौर से, बहुत अलर्ट होकर सेशन की एक एक बात को सुनना है। जो भी पार्टिसिपेंट कर रहा है उससे एक तो हमारी लर्निंग बढ़ेगी, दूसरा ये कि कोई भी पार्टिसिपेंट, आपको पता नहीं कुछ लोग कभी बोल बहुत कॉन्फिडेंस में रहे होते हैं लेकिन कुछ गलत कॉन्सेप्ट्स डिलीवर कर रहे होते हैं ना, तो कभी इस तरह का कोई, ज़ाहिर है जो भी करेगा वो डेलिबरेटली तो नहीं करेगा, गलती से ही करेगा। तो बाकी पार्टिसिपेंट से अलर्ट रहना है एंड देन एंड देयर उस चीज की ना निशानदेही करनी है, पॉइंट आउट करना है बहुत रिस्पेक्टफुली कि जो है ये वाला जो पॉइंट है ये गलत समझा दिया गया है, तो ये ऐसा नहीं या ऐसा है। या फिर ये कि किसी और पार्टिसिपेंट से पूछ लें कि आप इत्तेफाक करते हैं कि ऐसा ही है जिस तरह एक्सप्लेन कर रही हैं। ठीक है, जहां पे भी जरा सा भी आपको ऐसा फील हो ना कि कोई चीज गलत एक्सप्लेन हो, फौरन उसको पॉइंट आउट करें, बजाय उसके कि इग्नोर कर दें और उसको वैसे ही डिलीवर होने देना, उसको जरूर आप लोग बोले। ठीक है, और हो सकता है आपकी ही अंडरस्टैंडिंग गलत हो उस हवाले से, तो वो भी क्लियर हो जाएगी। सही है ना, तो प्लीज स्पीक अप। अच्छा, फिर पांचवा पॉइंट ये है कि हम लोग बहुत ज्यादा आराम से और बहुत आहिस्ता स्पीड से, बहुत स्लो स्पीड से सेशन को चलाएंगे। तेज तेज आगे भागना बिल्कुल भी नहीं है, वरना ना पीछे की चीजें क्लियर नहीं होंगी, रेपिटेशन नहीं हो रही होगी। और कुछ पार्टिसिपेंट्स हैं जो बहुत ज्यादा फास्ट पेस पे नहीं चल सकते ना, तो वो भी हमारे साथ रहेंगे, पीछे नहीं छूटेंगे। ठीक है, तो बहुत स्लो स्पीड के साथ सेशन को चलाना है। और वही वाली बात कि बिल्कुल रश नहीं करना है कि अगले टॉपिक पे जाना है, आगे बढ़ना है, जल्दी जल्दी तेजी तेजी, ये इसको बिल्कुल भी नहीं ये एक्सेप्टेबल होगा। बिल्कुल स्लो स्लो ही चलेंगे ताकि हर चीज सबको क्लियर हो। अभी बेशक बहुत शुरू के कॉन्सेप्ट है लेकिन इनमें भी हमने स्लो ही चलना है। अच्छा, फिर नंबर 7 है कि अगर हमें कोई बात समझ नहीं आए तो उसी वक्त हमने अनम्यूट करके सेशन को जो है स्टॉप करवाना है और सबको कहना है कि मुझे ये मसला नहीं समझ आ रहा है। वरना अगर एक कॉन्सेप्ट नहीं समझ आता तो आपको पता है एक दूसरे से लिंक हो रहे होते हैं ना दूसरे कॉन्सेप्ट, तो आगे वाले कॉन्सेप्ट भी ना फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा हमें ना समझना। तो इसलिए उसी वक्त रोके सेशन को वहां पर ही और वो उस कॉन्सेप्ट को पूछे। ठीक है, वरना नहीं पूछ रहे होंगे ना, कंफ्यूजन ही रहेगी जहन में, तो फिर लिटरली कोई भी फायदा नहीं हो रहा होगा इन सेशन से हमें। अच्छा, नंबर 8 पॉइंट
अगर देखिए कभी कभी ऐसी कोई टॉपिक्स आ जाते हैं जिसपे ना लास्ट वीक भी एक सेशन में किसी एक टॉपिक पे ना मैं नोट करी थी, कोई 10-12 मिनट किसी एक पॉइंट पे लग गए थे वो डिस्कस करने में ना, तो जहां पे लगे ना कि कोई पॉइंट ऐसा ड्रैग हो रहा है या बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन हो रही है फिर भी समझ में नहीं आ रहा, जहां पे ऐसा लगे कि बस अब हमें स्टॉप कर देना चाहिए और इस टॉपिक को जो अभी बहुत लंबा हो रहा है इसको हम जब सेशन ओवर हो जाएगा ना, क्योंकि कभी कभी सिर्फ एक दो पार्टिसिपेंट का मसला होता है, सारे मेंबर्स का मसला नहीं हो रहा होता, जिसपे ना वो आपस में कंटिन्यूसली कन्वर्सेशन हो रही होती है और किसी हल पे नहीं पहुंच रहे होते ना, तो हमारे आपको पता है सेशन के जो 40 मिनट है ये बहुत ज्यादा कीमती है ना, तो इन 40 मिनट में फिर हम क्या करेंगे, उस टॉपिक को वहां ही रोक देंगे जो कि बहुत ड्रैग हो रहा होगा, और उसको फिर हम ना सेशन के बाद आराम से, व्हाट्सएप ग्रुप तो है हमारे पास का, पूरा दिन हम आपस में उस पर कनेक्टेड है, तो उस पर हम डिस्कस कर लेंगे, ताकि हमारे जूम के सेशन के ऊपर इतना ज्यादा टाइम किसी एक चीज के ऊपर लगता ही ना, मतलब एक हद तक तो एक्सप्लेन करने की कोशिश करें, लेकिन जब वो लगे ना कि ड्रैग हुआ जा रहा है और डिफरेंट तरीकों से एक्सप्लेन करने के बाद भी बात समझ नहीं आ रही है, तो उसके बाद ना उसको वहां स्टॉप कर दिया, व्हाट्सएप ग्रुप पर उसको जो है आगे डिस्कस कर लिया जाएगा। ठीक है, तो अच्छा उसके बाद नंबर 9 पॉइंट है कि सेशन का जब आखिर खत्म हो रहा हो तो उस वक्त जो टाइम है उस पर बहुत ज्यादा नजर रखी जाए कि एकदम से सेशन खत्म ना हो जाए। सेशन खत्म होने से पहले लाजमी तौर पे जो भी बातें हमने की है ना उनकी एक रिवीजन होनी चाहिए, उनका रिकैप होना जरूरी है सेशन एंड होने से पहले, कि आज हमने ये पढ़ा और उसके बारे में थोड़ा थोड़ा सा ब्रीफली उसकी डिटेल्स बता दी। ठीक है, अच्छा फिर जो है जब सेशन खत्म हो रहा हो तो उसको प्रॉपर्ली रैप अप किया जाए, ये नहीं कि बिल्कुल एकदम से, जैसे नहीं मीटिंग 40 मिनट के बाद तो एंड हो जाती है ना अचानक से, तो उसको प्रॉपर्ली रैप अप किया जाए, इसलिए बिल्कुल टाइम पे नजर रखना है। जैसे हमारा जो सेशन है ये होगा 6:25 पे एंड होगा हमारा सेशन ना, तो हमें बिल्कुल नजर रखनी है कि उससे पहले पहले तरीके से सेशन के एंड में रिविजन हो जाए, रिकैप हो जाए सारे कॉन्सेप्ट्स का, और जो है उसको हम रैप अप कर लें प्रॉपर्ली। और अगर कोई सेशन के दौरान कोई बात रह गई हो टाइम की वजह से कोई भी, तो सेशन के बाद व्हाट्सएप पे बिल्कुल आप लोग फ्रीली पूछे ताकि सब क्लियर हो जाए। अब मुझे बताइएगा कोई यहाँ पे कोई कंफ्यूजन है किसी तरह की? नहीं नहीं चलिए सही है अलहमदुलिल्लाह, कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए, अच्छा अब हम आगे चलते हैं। हम लोग पहुंचे थे यहाँ तक, ये मुजफ्फर मोहन्नस तक ज्यादातर सेशन पे ज्यादातर पार्टिसिपेंट्स पहुंचे थे। एक सेकंड ओपन करती हूँ। हाँ देखिए, अच्छा मैं पेजेस ना इस तरह से टर्न कर रही हूँ क्योंकि अब हम लोग का एक प्रॉपर बैच बन गया है ना, जो हमारा ग्रुप बन गया, जो अब डेली यहाँ से हम लोग मतलब कंटिन्यू करेंगे जहाँ पे हमने एंड किया होगा। लेकिन अभी लास्ट वीक क्योंकि सब लोग अलग अलग सेशंस में आ रहे थे, तो मुझे बता दीजिए कि ये वाला जो पेज है, ये तो सबने पढ़ लिया था। हाँ ये चले मुझे यहाँ से बता दें, ये वाला जो पेज है सबने पढ़ लिया था? कोई अगर किसी का मिस हो गया था तो प्लीज मुझे बता दीजिए, नहीं तो फिर हम लोग आगे से पढ़ेंगे। ये वाला पेज तो किसी का मिस नहीं हुआ था ना? मतलब कोई एब्सेंट हो गया था तो अलग बात है, लेकिन अगर आपके ग्रुप में यहाँ तक नहीं पहुंचे थे, इस तरह का चक्कर तो नहीं हुआ था? पेज नजर नहीं आ रहा। पेज नजर नहीं आ रहा? आप ऐसा करें थोड़ा आगे पीछे जो जी आपकी अब स्क्रीन आ है ना गया उसको राइट में, हाँ ये वाला पेज देखिएगा, ये आपने पढ़ लिया था ना लास्ट सेशन में? जी अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। अच्छा ये वाला पेज भी हो गया था। जितने भी पार्टिसिपेंट हैं सब बताइएगा जिन्होंने लास्ट वीक सेशन लिए थे, कैसा तो नहीं आपके सेशन में थोड़ा उधर रह गया? चलिए आगे चलते हैं। अच्छा प्लीज जो नहीं स्पीक करा ना वो म्यूट कर ले, क्योंकि बैकग्राउंड से नॉइज आती है ना, तो आप लोग प्लीज म्यूट कर लीजिएगा जो जो स्पीक अप नहीं कर रहे, ताकि नॉइज ना आए। अच्छा ये पेज भी सबने पढ़ लिया था। फिर ये वाला जो पेज था ये सबका कंप्लीट हुआ था पूरा? एंड तक बता दीजिएगा ताकि किसी का भी नहीं हुआ था तो हम वहां से ही स्टार्ट ले लें। सबने पढ़ लिया था ये वाला पेज? ठीक है। और ये मश्क हल कर ली थी सबने? ये मुझे लग रहा है नहीं कुछ इसी सेशन में प्रैक्टिस करेंगे ये नहीं पर ये ये हल रह नहीं गई। किए, ये सॉल्व नहीं हाँ किए। ये रह गई थी, ठीक है ठीक है ठीक है, सही है। तो अब ये हल करने से पहले हमें चाहिए कि हम जो है सबसे पहले तो कॉन्सेप्ट्स को थोड़ा सा रिवाइज कर लें, ठीक है? और उसके बाद हमने ये करना है, ये मश्क हल करने से पहले हम में से एक दो बल्कि दो लाजमी, हाँ दो पार्टिसिपेंट्स ने अपने मोबाइल में पीडीएफ फाइल खोलनी है जिसमें लिसान कुरान ओपन होगा, और वो आंसर्स का पेज ओपन करके रखना है, ताकि हम लोग जो भी आंसर्स यहाँ पे कर रहे होंगे दूसरे पार्टिसिपेंट्स, वो दो पार्टिसिपेंट जो है नजर रखे आंसर्स के ऊपर ना, कि भाई जो भी आंसर दे रहे हैं पार्टिसिपेंट्स वो सही आंसर दे रहे हैं, बुक के पीछे भी वही आंसर्स हैं या उसके अलावा कोई आंसर है, ठीक है? ताकि चेक भी होता रहे साथ साथ आंसर।
अच्छा यहाँ से प्लीज कोई भी पर्सन, क्योंकि हम लोग आपको पता है मिल के पढ़ रहे हैं, कोई इसमें टीचर स्टूडेंट वाला रिलेशनशिप नहीं है हमारा, तो प्लीज यहाँ से कोई पार्टिसिपेंट जो है थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना, रिकैप करा दे जरा। जिन्स से स्टार्ट लेते हैं, रीडिंग नहीं करेंगे, सिर्फ रिकैप करना है, मेन पॉइंट्स डिस्कस करने हैं। तो प्लीज थोड़ा थोड़ा सब लोग पार्ट लें ताकि सब लोग डिस्क्राइब कर सकें। तो प्लीज कोई भी अनम्यूट करिएगा और स्टार्ट ले, थोड़ा सा, थोड़ा पोर्शन आप करें, थोड़ा कोई और कर लेगा। जिन्स से स्टार्ट करते हैं। अच्छा स्टार्टिंग में एक बस एक चीज ये बता दूं कि हम लोग इस वक्त जो पढ़ रहे हैं वो हम इस्म के बारे में 4 अहम बातें जो हमने ये नीचे पढ़ी थी ना, कि इस्म के बारे में 4 अहम बातें जो हमें पता होनी चाहिए, कि इस्म हमारे सामने जैसी कोई भी इस्म आता है तो फौरन हमें उसके बारे में पता होना चाहिए कि भाई ये इस्म मुज़क्कर है, मुअन्नस, ये वाहिद, मुसन्ना या जमा में से कोई एक है, ठीक है, फिर ये मारफा है या नकरा है, और फिर इसके एराब क्या है। ये चारों चीजें हमें लाजमी पता होनी चाहिए, वरना फिर हम ना रिजॉल्व नहीं कर पाएंगे, हम तर्जुमा भी नहीं कर पा रहे होंगे। सही है। तो सबसे पहले जो इसमें जिन्स की कैटेगरी है वो हम पढ़ना स्टार्ट कर बल्कि कर लिया था हमने। अब उसको रिकैप प्लीज आप लोग अनम्यूट करिए और कोई भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे जितना भी आप लोग कर सकते हैं, और थोड़ी बहुत गलती भी होगी एक्सप्लेनेशन में तो कोई बात नहीं, लेकिन पार्ट लें प्लीज सब लोग। जी अनम्यूट करिएगा। अच्छा जी, मैं स्टार्ट कर दूं? जी सिस्टर शुमाइला, वेरी गुड। जी जी स्टार्ट कीजिए। ओके, यानी कि उर्दू अंग्रेजी की तरह अरबी में भी 2 ही जिन्स होते हैं, या मुज़क्कर और मुअन्नस। जिधर जिन से ना सिस्टर शुमाइला जेंडर बाहर हो आपकी आवाज सके ही पता क्या नहीं, है। आपकी तो आवाज ना क्लियर नहीं हो रही, जी, थोड़ा सा देखेंगे ईयरफोन लगा हुआ है या फिर माइक के आप करीब आ सके तो अब आप देखिए। लिए उतनी ज्यादा साफ नहीं आ रही, थोड़ा सा। जी जी, अच्छा अब आ बोलिए अगर। रही है? जी अब बेहतर हो गई है। ठीक है। तो अगर अरबी ज़ुबान में ये रूल है कि जब तक यानी कि मोनस साबित ना हो चुके तो इसम जो होगा वो मुज़क्कर ही कहलाएगा। तो मोनस की इक़साम है आगे बताई गई है, हकीकी मोनस और गैर हकीकी मोनस, जिसे यानी कि हम लफ्ज़ी मोनस भी कह सकते हैं। हकीकी मोनस वो कहलाएगा कि जिसका पेयर हो, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यानी कि उम्मुन माँ, तो फिर इसका यानी कि उसका पेयर हो, यानी कि रेयर उसका कपल हो, तो मोनस लफ्ज़ी वो कहलाएगा कि जिसमें यानी कि इसम जो हो, सॉरी मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ। नहीं नहीं सो क्या, कोशिश करें कोई बात नहीं है, उसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर आप ये कह रही है ना। अच्छा जी जी, हकीकी मोनस को कहलाएगा जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर होगा, और लफ्ज़ी मोनस को कहलाएगा कि जिसकी हमें यानी कि पता चलेगा, जैसे मिरवा का शम्स है, सेहरा है, ये एग्जाम्पल दी गई है ना। तो आगे लफ्ज़ी मोनस के आगे 2 इक़साम होंगी। अच्छा जो है और जो अलामती लफ्जी, मोनस एक होगा कि जिसके अच्छा वो एंड में आवाज गोल्टा आएगी, या अलीफ और हमज़ा। किसी ने चैट पे जी लिखा है जी, आपकी आवाज आपकी क्लियर नहीं हो रही, तो प्लीज आप माइक ना चेक कर लीजिएगा, मे बी सेशन के बाद देख लीजिएगा, अच्छा ठीक है कि उसमें मसला क्या हो रहा है। सही चलें, जज़ाकिल्लाह खैरा, थैंक यू सो मच फॉर ट्राइंग, बहुत बड़ी बात है कि आप ठीक हेल्प पर आए और आपने ट्राई किया, थैंक यू सो मच। है। अच्छा और कोई पार्टिसिपेंट जी यहाँ पे करना चाहिए, क्योंकि उनकी आवाज ना क्लियर नहीं हो रही थी, तो आप लोग अभी शुरू से स्टार्ट ले लें। मैं करूँ? जी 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 समीना, अच्छा ये ना मोनस की अक़साम आपकी आवाज बताई भी गई थी बहुत ना। हल्की आ रही है। अच्छा ये मोनस की अक़साम बताई गई थी ना, मोनस की हम्म। हकीकी और गैर हकीकी। अब आ रही है? नहीं, आवाज सही नहीं आ रही, आवाज हेलो, क्लियर नहीं आ रही नहीं अब आ है। रही है? समीना आवाज नहीं, ज्यादातर ना उनकी आवाज का मसला होता है जो ईयरफोन लगाए हुए होते अच्छा हैं ना या हेडफोन, तो उसको रिमूव करते हैं ना तो आवाज क्लियर हो जाती है। तो उसको जरा सा देख अच्छा लीजिएगा, जब स्पीक कर रहे हो ना आप लोग उस वक्त अगर रिमूव कर सके अच्छा, पॉसिबल हो अब आ तो। रही है? जी अब तो बहुत बेहतर हो गई। हेलो, अब आ जी जी रही आ है? रही आ गई जबरदस्त। अच्छा इसमें ये मोनस मोनस की अक़साम बताई थी ना, मोनस हकीकी और गैर हकीकी। तो मोनस हकीकी तो बता दिया ना कि वो मुज़क्कर जिसके मुकाबले, वो मोनस जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर होता है, ठीक है ना। जैसे उम्मुन, तो उसके मुकाबले में बाप माँ, उम्मुन माँ को कहते हैं और अब्बुन बाप को कहते हैं। जैसे बिनतुन हो गया, जैसे वलादुन लड़के को कहते हैं और बिनतुन लड़की को कहते हैं, यानी कि मोनस के मुकाबले में कोई मुज़क्कर है,
ٹھیک ہے نا. زبردست. اچھا بالکل. اسی طرح جو غیر حقیقی مونس ہوتا ہے اس کی اچھا مونس حقیقی اور غیر حقیقی. ٹھیک ہے, مونس حقیقی تو ہو گیا نا, اب مونس غیر حقیقی ہم پڑھیں گے. مونس غیر حقیقی کی دو اقسام ہے. ایک ہے مونس قیاسی غیر یا حقیقی کا ورڈ علامتی. لیکن نہیں غیر حقیقی آپ کس کو کہہ رہی ہیں تھوڑا سا بتائیے گا, کیونکہ وہ پارٹیسپینٹ کنفیوز جی ہو رہے ہوں گے. یہاں پہ غیر حقیقی کا لفظ آ نہیں رہا نا اسکرین پہ, تو آپ کس کو کہہ رہی ہیں تھوڑا سا سمجھا دیجیے گا. مونس لفظی. اچھا مونس ہاں لفظی اصل میں نے غیر حقیقی پڑھا ہوا ہے نا, وہ جی آپ نے جی, وہ پیپر غیر میں بھیجا حقیقی تھا نا. کہتے ہیں. جی جی, دونوں ہی کہتے ہیں اس کو, مطلب نا ہاں وہ یہاں مونس. پہ نہیں. صحیح اچھا صحیح, مونس یعنی کہ ماننے سے لفظی لفظی. کی دو اقسام ہے. مونس لفظی کی دو اچھا اقسام ہے نا, ایک اچھا, مونس اقسام قیاسی. سے پہلے تھوڑا سا بتا دیے گا کہ فرق کیا ہوا پھر حقیقی اور غیر حقیقی یا حقیقی اور لفظی میں, یہ فرق بتا مونس دیے گا. حقیقی میں یہ ہے نا کہ اس کے وہ مونس ہوتی ہے جس کے مقابلے میں کوئی مذکر ہوتا ہے. ہوں. جیسے ماں کے مقابلے میں باپ, جی بہن کے مقابلے میں بھائی. ٹھیک ہے. اس طرح. اور اور غیر جو حقیقی میں اس مونس کا کیا ہوتا لفظی ہے, اس کا ہوتا ہے, اپوزٹ. مونس لفظی ہوتا ہے وہ اسم مونس کے طور پر استعمال ہوتا ہے نا, جیسے مرواحتن, شمسن. مطلب ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے مقابلے میں پھر کوئی مذکر نہیں ہوتا, جیسے حقیقی میں تو اس ہوتا کے ہے نا مقابلے لازمی, میں. جی ہے جی, نا, اس طرح بھی اس کہہ کے سکتے ہیں. مقابلے صحیح میں ہے. کوئی. چلے یہ اس کو غیر اب حقیقی بھی کہتے ہیں. جی. اور جو اچھا اب مونس لفظی کی دو اقسام ہیں. ایک ہے مونس قیاسی, اس کو علامتی بھی کہا جاتا ہے. مونس لفظی کی وہ قسم جس میں مونس کی علامت پائی جاتی ہے, اس کو جیسے غرفاتن, جیسے گولتا, ایک تو اس میں گولتا آئے گی اینڈ میں, اور دوسرا اس کے اینڈ میں الف تانیث آئے گا نا, الف کے بعد حمزہ آئے گا نا. جیسے گولتا کی علامت ہے غرفاتن, اور الف اور حمزہ کی علامت ہے صفراؤ, صحراؤ, یہ اس کی علامت ہے. اور تائے مربوطہ, اس کو نا گولتا کو تائے مربوطہ بھی کہا جاتا ہے نا. صحیح. ٹھیک تو ہے, یہ دونوں کی یہ اس شکل مونس میں ہوتی ہے ہمارے پاس علامتی نا. کی. جیسے اوپر گولتا ہے ایک اس شکل میں ہوگا, پھر الف اور حمزہ پہ اینڈ ہو رہا ہے صفرا الف اور حمزہ اس ہوگا. شکل میں ہوگا, یا پھر یہ جو جیسے ہم موسیٰ عیسیٰ لکھتے ہیں نا, یہ یا کے اوپر کھڑا زبر, تو یہ تین شکلیں اگر ہوئی تو ہمارے ذہن میں آ جانا چاہیے کہ یہ مؤنث لفظی ہے یا مؤنث غیر حقیقی ہے نا. جی جی. یا اور الف ہے نا, یا اور الف, ایک یا اور الف ہے اور ایک حمزہ اور الف ہے. ایک یا الف الف, اور پہلا والا حمزہ اور الف ہے, صفرا والا ہے نا, اور دوسرا والا یا کے اوپر کھڑی زبر ہے نا, ایسے ہی بولیں گے نا. الف اچھا, یا مقصورہ پہ کیسے کہتے کھڑی ہیں. زبر ہے, اچھا یا مطلب الف نہیں جی ہے, اوکے. نہیں الف نہیں اس میں. ٹھیک ہے, جیسے عثمان لکھا ہے نا اوپر. اچھا اب یہ بتا دیجیے سارے پارٹیسپینٹس کہ آپ لوگ کو ابھی تک سب کلیئر ہے نا. ٹھیک ہے, یہ تینوں علامات ٹھیک ہے. اب آگے چلتے ہیں. اچھا, اور اس میں سب سے زیادہ جو یوز ہوتی ہے وہ گول تا ہی ہو رہی ہوتی ہے نا. گولتا. ٹھیک ہے, اب آپ اگلا مؤنث سمائی بتا دیجیے. اچھا مونس لفظی کی جو دوسری قسم ہے وہ مونس سمائی ہے. مونس جو مونس سمائی ہوتا ہے, اس کو نا اہل زبان جس طرح وہ استعمال کرتے ہیں نا, تو وہ اسی طرح سے استعمال ہوئے ہیں نا, ان کو مونس ہی کہیں گے, حالانکہ اس میں کوئی علامت نہیں پائی جا رہی. تو وہ عرب لوگ جس کو مونس کہتے تھے نا, تو وہ یہ جو ان کا گروپ ہے مونس سمائی کا, اہل زبان ان کو بولا کرتے تھے نا. تو اس میں مونس سمائی کے گروپ میں اچھا ہواؤں کے گروپس, نام اب ہے. سسٹر زمینہ گروپس میں حال سے اگر کوئی اور بتا دے, ہے نا. جی ٹھیک ہے. چلے جزاک اللہ خیر, بہت اچھے سے بہت آسان لفظوں میں آپ نے ایکسپلین کر دیا. اور اچھا سماعی میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں نا, جس سے سماعی سماعت سے ہے نا, سنے سے, تو اس کو ہم لوگ اس طرح بھی یاد کر سکتے ہیں کہ بھائی مؤنث سماعی ہوتے ہیں جو سننے میں جو لفظ آ رہے ہوتے ہیں, جن کا کوئی وہ نہیں ہوتا, کوئی لاجک نہیں ہوتی جن کے پیچھے نا, یا کوئی وہ فارمولا نہیں لگ رہا ہوتا کہ بھائی گولتا ہونی چاہیے یا الف ہونا چاہیے, کوئی علامت نہیں ہوتی, لیکن بس وہ اہل زبان ایسی بولتے ہیں جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا مرضی سے. ہمارا جو ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے, اور سب سے بڑی کرسی ہے, جیسے کرسی بڑی ہے, تو ہم نے اس کو مؤنث کیونکہ لوگ کہتے آئے ہیں اس لیے ہم جو ہے بول رہے ہوتے ہیں, کوئی اس کے پیچھے سینس نہیں ہوتا کہ بھائی کیوں ہم مؤنث کی کیٹیگری میں رکھ رہے ہیں نا. تو اسی طرح مؤنث سمائی جو عرب لوگ جن کو مؤنث کے طور پہ استعمال کرتے ہیں, یعنی کہ جس میں گول تا بھی نہیں آتی, الف حمزہ اور یہ یا کھڑا زبر یہ علامت بھی نہیں ہوتی, اور جن کے مقابلے میں کوئی حقیقی یعنی مذکر بھی نہیں ہوتا. تو اب یہ والے جو الفاظ ہیں یہ کوئی پلیز ایکسپلین کر دیجیے آپ میں سے. یہ جو گروپس ہیں ان کے اوپر آ جاتے ہیں ہم. کوئی اور پارٹیسپینٹ پلیز انمیوٹ کر کے بتائیے گا. میں بتا دوں. جی بالکل. مؤنث سمائی کی جو کچھ انہوں نے جو اہل عرب ہیں انہوں نے کچھ گروپس بنائے ہوئے ہیں, جیسے اس سے یہ ایک طرح سے ہمارے لیے بھی آسان ہے کہ جب بھی ہم یہ گروپس دیکھیں گے
کوئی بھی ایک ایسا دیکھیں گے اسم جو ان گروپس میں ہے تو ہمارے ذہن میں فوراً آنا چاہیے کہ ہم نے یہ گروپس کے نام پڑھے تھے اور یہ ورڈ مونس ہو سکتا ہے. جیسے ایک گروپ کا نام بتایا انہوں نے ہواؤں کے نام. جتنے بھی ہواؤں کے نام ہیں مختلف، آپ کو پتہ ہے عربی زبان میں ایک ہی ورڈ کے بہت سارے نام ہوتے ہیں، تو جتنے بھی ہواؤں کے نام ہیں جیسے ریحن، سرسرن، بادن، سموم، یہ سب جو نام اگر ہم دیکھیں گے، چاہے ہمیں ان کے اوپر کوئی علامتی مؤنث نظر آئے یا نہ آئے، یعنی کہ کوئی تاء مربوطہ نہیں ہے ان میں، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مؤنث ہے یا نہیں؟ لیکن چونکہ عرب نے انہیں مؤنث کہہ دیا تو ہم ان کو مؤنث ہی مانیں گے. تو جتنے بھی ہواؤں کے نام ہیں وہ مؤنث ہیں. ایک اور ہے شراب کے نام، جیسے اس کے لیے بھی بہت سارے ہم قرآن میں بھی ورڈز دیکھتے ہیں، خمرن، خرطومن، نہیں خرطوم نہیں، خرطومن، ہاں جی. تو یہ سب نام جو ہیں جو کہ اگر وہ شراب کا نام ہے تو وہ ہم اس کو مؤنث مانیں گے. اسی طرح ہے آگ کے نام، ہم نار پڑھتے ہیں، جہنم، جہیم، سعیر، سقر، یہ سب نام ایسے ہیں جن کو دیکھیں گے تو ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ چونکہ آگ کے نام ہے تو یہ مؤنث ہوں گے. عرب ان کو مؤنث ہی مانتے ہیں. اور یہ ہم کیوں پڑھ رہے ہیں کہ مؤنث ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ جب تک ہمیں پتہ نہیں ہوگا کہ کوئی اسم مؤنث ہے یا مذکر ہے تب تک ہم اس جملے میں اس کو صحیح طرح سے اس کے پراپر جملہ بنا نہیں سکتے. کیونکہ دیکھیں نا، جب ہمیں جملہ بنانا ہوتا ہے تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کو کا لگانا ہے یا کی لگانا ہے نا. اسی طرح اس کی کرنا ہے یا اس کا کرنا ہے. تو یعنی کہ ضمائر ہم نے کون سے یوز کرنے ہیں یا پھر ہم نے ورب کا کون سا صیغہ یوز کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم کسی بھی اسم کے بارے میں ایک یہ سب سے پہلی جو چیز پڑھ رہے ہیں کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. ایک تو یہ 3 نام ہو گئے، ہواؤں کے نام، شراب کے نام اور کیا تھا، آگ کے نام. چوتھی چیز جو بھی امپورٹنٹ ہے وہ بھی ہم عام روزمرہ کی زندگی میں ہمارے استعمال میں آتا ہے کہ شہروں اور ملکوں کے نام. جب بھی ہم کسی شہر یا ملک کا نام عربی میں دیکھیں تو وہ اس کو عرب ہمیشہ مؤنث کے طور پر ہی ٹریٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اگلا جو ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ایک ورڈ ہے، ایک چیز ہے جو بھی ہم ہمارے عام روزمرہ زندگی میں ہم اس کو کرتے ہیں، وہ ہے جسم کے جو وہ اعضاء جو دو ہیں، جیسے آنکھیں 2 ہیں، کان 2 ہیں، اور اس کے علاوہ گھٹنے، بازو، پاؤں، یہ سب چیزیں ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہمارے باڈی میں دو کے پیر کے طور پہ پائی جاتی ہیں. عرب ان کو بھی مؤنث مانتے ہیں، جیسے یدن، قدمن، اذن، عینن، رکبتن. ید کہتے ہیں ہاتھ کو، قدم پاؤں کو کہتے ہیں، اذن کان کو کہتے ہیں، عین آنکھوں کو کہتے ہیں، اور رکبتن نیز کو کہتے ہیں، گھٹنوں کو. تو یہ وہ تمام اعضاء ہیں جو کہ دو ہیں، ان کو بھی عرب ہمیشہ مؤنث ہی مانتے ہیں. اس کے علاوہ بھی متفرق اسماء ہیں، یعنی کہ یہ تو انہوں نے کیٹیگریز بنائی نا کہ یہ اس میں آئیں گے، لیکن کچھ اور بھی ایسے اسماء ہیں جو ساتھ ساتھ ہم پڑھتے جائیں گے. اس میں انہوں نے کہا ہے سماعن. سماعن کو کیوں اسپیشل کہا ہے؟ کیونکہ آخر میں دیکھیں الف اور حمزہ نظر آ رہا ہے ہمیں ورڈ کے سامنے، لیکن یہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سماعی کے اس میں ہے، کیٹیگری میں ہے، اس میں علامتی میں نہیں ہے. حالانکہ علامتی میں ہم نے الحمزہ اور الف دیکھا تھا، لیکن یہاں پہ علامت نہیں ہے. اس کو نے بتایا کہ اصل اس کا جو ہے سماوو ہے، واو آتا ہے آخر میں. یعنی کہ جو ورڈ ہے نا سمو، ہمیں پتہ ہے کہ سما کا جو آسمان جس کا مطلب ہوتا ہے اس کا روٹ ہے سین میم واو، لیکن جب وہ اس کو ورڈ بنایا جاتا ہے تو اس کے آخر میں حمزہ آ جاتا ہے، تو وہ اس کا اصل تو نہیں ہے، اصل اس کا واو ہے، اس لیے اس کو انہوں نے اس کیٹیگری میں رکھا ہے. سما کو ہمیشہ مؤنث مانتے ہیں، ارد کو عرب مؤنث مانتے ہیں. نفس جو ہے یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، ہم بار بار اپنی مطلب قرآن میں پڑھتے ہیں، وہ بھی مؤنث ہے. شمس مؤنث ہے، سورج کو کہتے ہیں. دار کہتے ہیں گھر کو، وہ بھی مؤنث مانا جاتا ہے. حربن جنگ کو کہتے ہیں، وہ بھی مؤنث مانتے ہیں عرب اس کو. اور عصا لاٹھی. تو اس طرح کی اور بھی کچھ ورڈز کی کیٹیگری ہے جو بات انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہم ویکیبلری ہماری بڑھے گی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اچھا اس کو بھی عرب جو ہے وہ مؤنث مانتے ہیں. تو ایک بہت امپورٹنٹ بات آخر میں نے بتائی تھی کہ استثناء کے لیے ہمیشہ آپ تیار رہیں، یعنی کہ جو بھی کوئی بھی ایکسیپشن ضرور آ سکتا ہے ان چیزوں میں. جب آپ مؤنث کے بارے میں کبھی ہم ایسی چیز دیکھیں گے جو ہمیں لگ رہا ہوگا کہ یہ مؤنث ہے لیکن عرب نے نہیں کہا اس کو، تو وہ مؤنث نہیں ہوگا. وہ استثناء کے لیے ہمیشہ تیار ہیں. آگے جی آگے ماشاءاللہ بہت اچھے سے ایکسپلین کیا، ماشاءاللہ
है ना आपने माशाल्लाह से। हाँ नहीं, आप जिस कंटिन्यू तरह करें, माशाल्लाह बहुत अच्छा। जिस मुझे पहली दफा समझ आपने में जिस आया तरह मुझसे नाम बताया है ना सबको अच्छे से समझ आएगा। मेरा तो ख्याल है आपने काफी पढ़ा हुआ है ना, तो इसलिए आप बिल्कुल सही तरीके से बयान कर रही हैं, तो उससे आदमी आसानी से समझ भी लेगा। ये बहुत अच्छी बात है। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैरा। जी। जी, और कोई पार्टिसिपेंट क्या आगे नाम से? है आपका? नाम मरियम शाहिद। मरियम है। मरियम शाहिद, वेरी गुड, आप कंटिन्यू करें, माशाल्लाह। बहुत अच्छा आप समझा रही हैं माशाल्लाह। जी, हाँ मेरा ख्याल जी आप ही कंटिन्यू ज्यादा करिए। बताएं तो सबको अच्छी तरह समझ आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन बिल्कुल। जी सिस्टर मेरे ख्याल में कंटिन्यू करिए। सबको भी बताना भी आना चाहिए। मैं हमेशा यही जी कहती जी, हूँ अब कि तो जब भी पढ़े हम कुछ हुए भी तो है ना, पढ़ें सबको भी तो हमें एक्सप्लेन इसका करने नहीं आना सही चाहती जरूरी कि है। यहाँ पे ये इस तरह से और सबने कितने जी, लोग जी हैं? सब लोग सबने भी हाँ पढ़ा हुआ पार्टिसिपेट। है एक दफा? ओह सिस्टर जी, अच्छा जी अच्छा, अभी हम लोग गुड। देख लेते हैं ना, अगर किसी की एक्सप्लेनेशन नहीं समझ आती लेकिन सब ट्राई आउट करें ना, वरना सब सामने नहीं आ पाएंगे ना, तो सब करें। अगर हाँ किसी की ये तो एक्सप्लेनेशन है, नहीं समझ आ रही नहीं होगी ये तो उसको सही है। रिपीट कर देंगे। हाँ हाँ, वरना फिर लेकिन वही कोर्स वाला माहौल ही हम थोड़ी करना देर चाह रहे हैं ना कि हाँ एक ही थोड़ी देर ये हम्म, बता भी देंगी तो उससे क्या होगा कि दूसरों को भी आ जाएगा कैसे एक्सप्लेन करते हैं। और बल्कि हमें जहाँ पता कोई है ना पढ़ रहा हो हमारे ना पास तो फिर उसको एक्सपर्ट समझ में नहीं टीचर आ हैं। रहा तो आप एक्सप्लेन कर दें। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऐसे कर जी। देंगे बिल्कुल। हाँ और क्या। ठीक है चलिए। गुड। अच्छा जी, तो कोई और पार्टिसिपेंट प्लीज आगे से कंटिन्यू करिएगा। कोशिश करें, बिल्कुल ट्राई आउट करें, ठीक है। कहीं पे कुछ गड़बड़ हो भी गई तो कोई बात नहीं। जी सिस्टर फौजिया, सिस्टर हुमा, सिस्टर किश्वर, सिस्टर समीना। अच्छा सिस्टर माइला का तो माइक का सिस्टर चक्कर है। सिस्टर किशोर जो है आपकी ना, वो सबको शाबाश देने को बैठी हैं बस। जी बूढ़ी, प्लीज ये बहुत बूढ़ी है। आप लोग सब बच्चे हैं ना, एक बूढ़ी सी औरत भी बैठी हुई है आपके साथ। नहीं नहीं, आप भी पार्टिसिपेट सब लोग करिए। जी सेशन का टाइम काफी कम रह गया, प्लीज जल्दी जल्दी सब पार्टिसिपेट करें। आगे से कोई कर रीड रहा है आउट कर दे बेशक, अगर कोई चीज नहीं हुआ जहन में आ रही। चलिए सिस्टर मैं मरीम पढ़ूँ फिर कि आप मैं ही ही कर। पढ़ जी देती हूँ अच्छा, जल्दी जो जल्दी। जी चीज जी आप ही क्लियर नहीं करिए हो, कराइए। कोई भी बगैर तकल्लुफ, जो चीज भी जिसको भी क्लियर नहीं हो ना, जी वो वो पॉइंट आहिस्ता आहिस्ता फौरन जरा रेज कर दे। कंफर्टेबल होंगे आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरह, नए नए हाँ सब, इसलिए कोई बात नहीं। और सिस्टर यू मरीम आप कैन राइट, कंटिन्यू कर लीजिए मतलब फिर आप। हाँ चैट में आप राइट भी कर सकते हैं ना, जो चीज क्लियर नहीं है। बिल्कुल। जी सिस्टर मरीम आप कंटिन्यू जी कर लीजिए फिर end तक। जी। आगे उसके बाद उन्होंने बताया था कि कुछ सिफात, जैसे अरबी जुबान में हमने पढ़ा था कि सिफात जो है वो भी अस्मा की कैटेगरी में आते हैं। तो उन्होंने कहा था कि जो सिफात हैं वो हम मुअन्नस के तौर पर भी यूज करते हैं, मुजक्कर के तौर पर भी यूज करते हैं। जैसे हम उर्दू में हम आराम से इसको समझ सकते हैं। जैसे हम कहते हैं बड़ा लड़का, बड़ी लड़की, अच्छा लड़का, अच्छी लड़की। तो हम अच्छा और अच्छी दो अलग अलग वर्ड यूज करते हैं ना, लेकिन इंग्लिश में नहीं ऐसा होता। इंग्लिश में हम ब्यूटीफुल बॉय, ब्यूटीफुल गर्ल, गुड बॉय, गुड गर्ल कहते हैं। एक ही गुड यूज करते हैं दोनों के लिए। लेकिन उर्दू में चूंकि हम अलग करते हैं, इसको इसी तरह अरबी में भी हम सिफात के तौर पे भी जो वर्ड यूज करते हैं उसको हम अलग अलग कर देते हैं। और उसको उसकी एक बड़ी पहचान जो है वो ये है कि हम आखिर में उसके तामरबूता लगा देते हैं। तो उन्होंने उसकी बताई थी कि तामरबूता लगाने की, उसको मुअन्नस बनाने का क्या होता है। जैसे सालिह है उससे सालिहा बना देते हैं। उसके आखिर में क्या करते हैं, तामरबूता लगा के जो आखिरी लेटर था खुन, हा के ऊपर दो पेश था, उसको हम जबर दे देते हैं। तो सालिहा तुन, हा के ऊपर पेश की बजाय जबर कर दिया और आखिर में एक तामरबूता लगा दिया। सालिह कहते हैं नेक को, और उसी से नेक औरत अगर हमने कहना हो तो वो हम सालिहतुन कहते हैं। और इसको हसन वर्ड है ना, हसन ही है, हसन है, हसनुन। और उसका आखिर में क्या किया, उनको उन्होंने जबर दे तामर दिया, तो हसनुन मुस्लिमुन, आखिर में मीम के ऊपर जबर लगा के आखिर में गोलता डाल दी, तो मुस्लिमुन, मुस्लिमतुन, सॉरी मुस्लिमुन से मुस्लिमतुन। तो यही कायदा कहते हैं। उन्होंने बताया कि बहुत सारे अस्मा को मुअन्नस बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे उस्ताजुन से उस्ताजतुन, तलमीज उस्ताद, हम बताए उस्ताद को कहते हैं टीचर को, और फीमेल टीचर उस्ताजा होती है। तो उस्ताजा हम, वो तो तजवीद के लिहाज से ना कि हम उर्दू में आखिर में जो तामरबूता है उसमें जब हम रुकते हैं तो ह की तरह पढ़ते हैं तो उस्ताजा बोलते हैं। लेकिन उस्ताजतुन आखिर में देखा जाए तो तामरबूता ही लगा होता है। तलमीजुन स्टूडेंट को कहते हैं, उससे बनता है तलमीजतुन, जा के ऊपर जबर लगा के तामरबूता लगा दिया। तिफलुन, तिफलतुन,
لڑکا بچہ جو ہے اس کو طفل کہتے ہیں، اور لڑکی جو چھوٹی بچی ہوتی ہے اس کو طفلتن. ابنن بیٹے کو کہتے ہیں، اور ابنتن بیٹے مطلب بنت بھی ہوتا ہے ایک ورڈ، لیکن ابنتن بھی اس کی مؤنث بن جاتی ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ نیلا نیلی جیسے کلرز ہوتے ہیں، یہ بھی صفات ہی ہے نا کسی کے، اس کے لیے بھی عرب الگ الگ مؤنث اور مذکر الگ کرتے ہیں. جیسے ہم بھی اردو میں کہتے ہیں نیلا، نیلا لفافہ، اور نیلی نیلی کوئی بھی جو مؤنث چیز ہے. تو اسی طرح انہوں نے کہا اس کے لیے بھی جو ہے عرب ایکسکیوز الگ الگ ورڈز یوز اس کے کرتے ہیں، اندر لیکن ایکسکیوز اس کا میں بنانے کا طریقہ. جی ایک بات یہ ہے کہ مطلب اگر سب کو یہ جی جی کہہ دیں کہ جتنے بھی ناؤنس ہیں وہ سارے ناؤنس میں بھی یعنی نام بھی، اس کے علاوہ ہاں جتنی بھی کوالٹیز ہیں ایڈجیکٹیوز ہیں تو ان سب کو مطلب اس کے ہاں آگے جب تا مربوطہ لگا دیں گے تو وہ سارے بن جائیں گے کیا مؤنث. سارے ٹھیک تو نہیں میرے خیال سے، مؤنث بن مطلب جائیں گے سارے بالکل. ہاں، اسما نہیں، جب بھی آپ تا اسما مربوطہ سارے تو لگائیں گے وہ لازم بنے گا، مطلب جس میں چلے بھی ابھی لگے یہ گا، تھا کہ مطلب ہر بات ایک میں کے نہیں بارے لگتا، میں. ہر ہاں ایک میں تا مربوطہ نہیں لگتا ہے، ہر لیکن ایک میں نہیں جتنے میں لگتا. لگے گا وہ سارے ہو جاتے ہیں مؤنث ہاں کچھ فیمینن. ایسے ورڈ ہوتے ہیں نا، ہاں، جیسے دیکھیں استاد کے لیے ہمارے پاس جیسے استاد ہے، ٹیچر. ہاں ہاں ٹیچر، وہ بھی ایک اور اسم ہے، وہی کوئی وہ بھی صفت تو استاذتن ہو نہیں گیا. ہے. ہاں جی، بالکل، یہ استاد جیسے جیسے کچھ مرد ہو گیا پروفیشن ہوتے تو ہیں جیسے. استاذتن فیمیل ہو گئی. اسی طرح جی تلمیذ ہے، تلمیذتن ہو گئی، مطلب اسٹوڈینٹ دونوں ہو سکتے ہیں نا، میل اینڈ ہاں فیمیل. اسی طرح کوالٹیز اوپر جیسے بالکل صالح، بالکل. حسن، تو یہ ساری کوالٹیز ہیں. تو اس کے اندر صالحتن اور حسنتن اور مسلمہ ہے تو مسلمتن، مطلب جتنی بھی کوالٹیز ہیں وہ بھی، اور جتنے نیمز ہیں وہ بھی، جب بھی ان کے اینڈ پہ تا مربوطہ آتا ہے تو پھر لازم پھر وہ فیمینن میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جی سسٹر مریم آپ کچھ کہہ رہی تھی، جیسا لگا آپ بیچ میں کچھ یعنی کہ ایک ایڈ کرنا چاہ رہی تھی. طریقہ بتا دیا کہ جیسے وہ کوئی ہوتے ہیں نا، جیسے وہ کوئی پروفیشنز ہوتے ہیں، طبیب ہے تو طبیبتن، مہندس ہے انجینئر کو کہتے ہیں تو مہندستن. اس طرح کے جتنے بھی پروفیشنز ہیں وہ بھی ہم اس کو مؤنث بنانے کے لیے یوز کرتے ہیں. تو یہ بہت کامن ایک چیز ہے کہ تا مربوطہ لگا دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی جیسے انہوں نے ابھی کلرز کا بات بتایا کہ کلرز جو ہے جیسے نیلا، نیلی، سفید. سفید جب ایک کسی مذکر سفید کو بات کریں گے تو اس کے لیے الگ ابیض یوز کرتے ہیں، اور اس کے بعد بیضاء یوز کر دیتے ہیں اس کے لیے مؤنث کے لیے. تو یہ وہ انہوں نے بتایا تھا اس کے لیے جو ہے نا اس بارے میں ہم والی کتاب مطلب اس کتاب کے اگلے حصے میں پڑھیں گے کہ وہ تھا نا اکبر ہوتا ہے، اس کا مؤنث ہوتا ہے کبرا. تو ہم نے جو آخر میں وہ علامتی سسٹر مریم کی آواز آپ ہوتا ہے لوگ کے لیکن پاس منہ بھی کے کٹ بننے. رہی ہے یا پھر میرے پاس سے کٹ رہی ہے؟ ہاں ابھی آواز اب کٹ یاد گئی. جی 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 آپ اب آ بولیے رہی سسٹر ہے مریم، میرے اب آ سامنے رہی ہے مجھے صحیح. نا یہاں جی پہ جی آ تھوڑا گیا، آ سا گیا. نیٹ کا. دوبارہ سے پوائنٹ ریپیٹ کر دیے گا جو بھی آپ نے کہا نا، وہ کٹ بس گیا. یہی بتا رہی تھی کہ ہاں وہ یہ تھا کہ جیسے تا مربوطہ تو ہم لگاتے ہیں، بہت زیادہ کامن ہے نا. جیسے اوپر ہم نے ساری ایگزامپلس پڑھی کہ کسی بھی مذکر کو مؤنث بنانا ہے تو ہم تا مربوطہ لگا دیتے ہیں. تو دوسری ایک علامت بھی تو پڑھی تھی ہم نے، الف والتانیث، وہ بھی کبھی کبھی لگائے جاتے ہیں. وہ الف والتانیث کب کب لگائی جاتی ہے اور کیسے لگائی جاتی ہے اس کی ایگزامپل میں نے بتایا نا کہ جیسے اکبر ہے، اکبر مذکر کے لیے آتا ہے. کبرا، کبرا عام ہوتا ہے اور اس کا مؤنث ہوتا ہے عظما. تو یہ جو ہے نا کس طرح سے بنتے ہیں وہ انہوں نے بتایا کہ ہم آگے والے چیپٹر میں پڑھیں گے. تو وہ کیسے الف و تانیث جو لگایا جاتا ہے اس سے کس طرح سے یہ اسی طرح سے یہ جو نیلا ہے اس کو ہمیں کہتے ہیں ارزق اور زرقا، اس کے آخر میں الف اور حمزہ لگ جاتا ہے. تو یہ الف و تانیث کس طرح سے لگتا ہے وہ آگے والے چیپٹرز میں پڑھیں گے. اس کے بعد انہوں نے ایک بات بتائی تھی کہ کچھ ایسے الفاظ ہم دیکھتے ہیں جو مذکر ہیں لیکن ان کے آخر میں تا مربوطہ آ رہی ہوتی ہے. عجیب سی لگتی ہے نا بات کہ کچھ وہ ہیں تو دیکھیں طلحہ بندوں کا ہوتا ہے لیکن طلحہ میں آخر میں تا مربوطہ آ رہا ہے. اسی طرح خلیفہ، خلیفتن، اس کے آخر میں بھی دیکھیں تا مربوطہ، خلیفہ تو مذکر ہوتا ہے. اسی طرح حذیفہ، یہ بھی مذکر نام ہے لیکن اس کے آخر میں بولتا آ رہا ہے. اور اسامہ، اسامہ تن، اس کے بھی آخر میں تا مربوطہ آتا ہے. علامہ، بہت زیادہ جو بڑا عالم ہوتا ہے اس کو علامہ کہتے ہیں تو اس کے آخر میں بھی تا مربوطہ آتا ہے.
تو یہ آئے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ چونکہ حقیقی مذکر ہیں، ان کو مذکر ہی ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک ایکسیپشن ہم دیکھتے ہیں. ایکسیپشن کی فارم ہی ہے نا یہ کہ آخر میں تا مربوط آ رہا ہے، لیکن ہم ان کو مؤنث نہیں کہیں گے بلکہ یہ مذکر ہیں. اور یہ الفاظ نا تھوڑی سی میننگ سے سمجھ میں آ جاتے ہیں. یہ الفاظ نا جو یہ مذکر کیٹیگری میں آتے ہیں نا، جس میں تائے مربوطہ بھی ہوتی ہے، اس کو ہم تھوڑا سا میننگ سے انڈرسٹینڈ بہتر کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا سسٹر مریم، بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اچھا پرسن مجھے بتانا سسٹر مریم ہماری ڈفرینٹ سیشنز میں ہوں گی نا، تو اگر وہ سب میں ایکسپلینیشن کرنے لگی نا تو وہ بیچاری وہ ظاہر تھک جائیں گی نا. تو اس لیے ہم لوگ نا سسٹر مریم کو جب ہمیں کہیں پرابلم ہو رہی ہو نا تب ہم ان کو کہیں گے کہ وہ اچھے سے کانسیپٹ جو بالکل بیسک کانسیپٹ ہے نا کوشش کریں گے ہم لوگ آپس میں خود ہی سے ایکسپلین کر لیں. ٹھیک ہے، اتنا تو کر سکتے ہیں میرے خیال سے ہم لوگ مل کے. ٹھیک ہے نا، تو جو ہے ان کو زیادہ تھکانا نہیں ہے. وہ مارننگ میں تو ہوں گے نا، اس ٹائم پر تو یہ ہوں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ٹائم مجھے سوٹ کرتا ہے، میں اس ٹائم تو ہو سکتی ہوں. الحمدللہ. کٹ رہی ہے سسٹر، ہماری آواز کٹ رہی ہے، میں آپ سے شروع کرتی ہوں. جی میں یہ کہہ رہی تھی کہ اچھا کل سے پلیز سب لوگ ٹائم پر ہیں. جو ہمارا 5:45 ٹائم ہے نا، تو وہ کافی دیر سے بھی کئی لوگ آئے ہیں، کچھ لوگ 5-10 منٹ لیٹ بھی آئے ہیں، تو وہ پھر اس طرح سے ہم لوگ نہیں ریگولر پریکٹس کر پائیں گے نا. تو بالکل ڈاٹ ٹائم پر سب آ جائیں تاکہ ہمارا ٹائم پر سیشن شروع ہو تو ہم کافی چیزیں ایک سیشن میں نا 40 منٹس میں کور کر سکیں گے انشاءاللہ. صحیح، تو کل پھر سب سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اسی ٹائم پہ. جزاک اللہ خیر كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.